जब भी मेरी हो संगे दर, कोई दुनिया अता में नहीं हम ता तेरा, कोई दुनिया अता में नहीं हम ता तेरा, और हो जो हातिम को मयसर ये नजारा तेरा, तो कह उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा, क्या जूद गरम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, कई पुश्तों से गुलामी का ये रिश्ता है बहाल, कई पुश्तों से गुलामी का ये रिश्ता है बहाल, और यही तिफली ओ जवानी के गुजारे महोसाल, अरे अब बुढ़ापे में खुदा राह में यूं दर से न डाल, क्योंकि तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे न डाल, तेरे टुकड़ों से पले गैर की ठोकर पे न डाल, छिड़कियां खाएं कहां छोड़ के सदका तेरा, छिड़कियां खाएं कहां छोड़ के सदका तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, मुझसे नाचीज पे है तेरी इनायत कितनी, मुझसे नाचीज पे है तेरी इनायत कितनी, और तूने हर गाम पे की मेरी हिमायत कितनी, और क्या बताऊं तेरी रहमत में है वुसअत कितनी, अरे एक मैं क्या मेरे सिया की हकीकत कितनी, एक मैं क्या मेरे सिया की हकीकत कितनी, मुझसे सौ लाख को काफी है इशारा तेरा, मुझसे सौ लाख को काफी है इशारा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा, और अकीदे का शेर कि कुछ बशर होने के नाते तुझे खुद सा जाने, और कुछ महज बयामी ही खुदा का जाने, अरे इनकी औकात ही क्या है
کہ یہ اتنا جانے کیونکہ فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے فرش والے تیری شوکت کا اولو کیا جانے خسروا عرش پہ اڑتا ہے بھریرا تیرا خسروا عرش پہ اڑتا ہے بھریرا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا اور جو تصور میں تیرا پیکر زیبا دیکھیں جو تصور میں تیرا پیکر زیبا دیکھیں روئے وشم تک مت لائے سیما دیکھیں اور کیوں بلا اب وہ کسی اور کا چہرہ دیکھیں کیونکہ تیرے قدموں میں جو ہے وہ غیر کا منہ کیا دیکھیں تیرے قدموں میں جو ہے وہ غیر کا منہ کیا دیکھیں کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ جبی میری ہو سنگ در تمہارا یا رسول اللہ یہی ہے جینے کا سہارا یا رسول اللہ اور دکھا دو اپنا چہرہ پیارا پیارا یا رسول اللہ خدا را جی کر لو نظارہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ خدا را جیتے جی کر لو نظارہ یا رسول اللہ اور بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا بروزے حشر میرے اس یقین کی لاج رکھ لینا تمہارا تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ یا رسول اللہ تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ
पर मेरे आका मैं कुर्बान इस अदाए दस्तगीरी पर मेरे आका मदद को आ गए जब पुकारा या रसूल अल्लाह मदद को आ गए जब पुकारा या रसूल अल्लाह और जमाना छूट जाए रूठ जाए खल्क तो क्या गम जमाना छूट जाए रूठ जाए खल्क तो क्या गम न छूटे हाथ से दामन तुम्हारा या रसूल अल्लाह न छूटे हाथ से दामन तुम्हारा या रसूल अल्लाह तेरा दर हो मेरा सर हो सुकूने दिल मयसर हो फिर कब तक ये अंजुम मारा मारा या रसूल अल्लाह फिर कब तक ये खादिम मारा मारा या रसूल लाज भी मेरी हो संगे दर तुम्हारा या रसूल नाज़रीन अगर आप ऐसी ही मज़ीद वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारा ARYQ TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाना न भूलिए ताकि आपसे कोई पसंदीदा प्रोग्राम मिस ना हो जाए।